जी मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे, जी मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे, ये जहां चीज है क्या दो करम तेरे। बाबा श्रीमत जनाब मोहम्मद सलीम इमरान साहब, अजमल खान, उमर खान, नासिर खान, तारक बाजी, कमाल सलीम, मेरे भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, अभी ये थोड़ी देर पहले खाना चल रहा था कि खान नहीं बदला, बाकी निशान बदल गया है, सब कुछ बदला है, खान नहीं बदला। गुजारिश है ये 3 अल्फाज में मुश्तमिल इलेक्शन है। इमरान पाकिस्तान, इमरान और अवाम। इमरान इस पाकिस्तान के लिए खड़ा हुआ है, इस पाकिस्तान के अंदर बसने वाली 25 करोड़ अवाम के लिए खड़ा हुआ है। इमरान इस कोशिश में मसरूफ रहा है कि इस मुल्क में यकसा निज़ाम नाफिज हो, इस मुल्क के अंदर 2 कानून नहीं हो, सिर्फ एक कानून चले और उसी एक कानून से पूरे पाकिस्तान की आबादी मुस्तफीद हो। इमरान खान ने सेहत कार्ड लॉन्च किया, कोई अरबों था, तो उसके जेब में भी उसका शनाख्ती कार्ड जो है उसका सेहत कार्ड था, और गरीब तरीन आदमी था तो उसका शनाख्ती कार्ड भी उसका सेहत कार्ड था। ये एक यकसा निज़ाम की बात है। एजुकेशन कार्ड लॉन्च किए, पनाहगाहें बनाई, एग्रीकल्चर कार्ड लॉन्च किए, बच्चों के लिए कुरान पाक की तालीम तर्जुमे के साथ। किसी दीनी जमात ने, किसी और सियासी जमात ने कभी ये नहीं सोचा। ये इमरान खान था और उसकी दीन से और प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत थी कि उसने ये नाफिज कराया। उसने सीरतुन्नबी चेयर कायम की, सीरतुन्नबी पे रिसर्च के लिए यूनिवर्सिटी कायम की। ये चंद बातें इसलिए कर रहा था कि खान इस मुल्क की आवाम के लिए ये जो 8 तारीख का जो इलेक्शन है, ये आपने अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए, इस पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए और इस पाकिस्तान को अंग्रेजी से बचाने के लिए आप देखते हैं कि हालात जिस तरफ जा रहे हैं तो फिर आगे अंधेरा नजर आ रहा है। अगर इस मुल्क की आवाम पूरी तरह बाहर नहीं आई और खान के पीछे नहीं खड़ी, उसको वोट कास्ट नहीं किया, उसके कैंडिडेटों को वोट कास्ट नहीं किया, तो फिर हम एक क्यास की तरफ जा रहे हैं। हमारे गिरदुनवा में कोई अच्छे हालात नहीं है। ऑपरेशन रजीम चेंज के बाद आप देखते हैं हमारे अफगानिस्तान से ताल्लुकात खराब हो गए, हमारे ईरान से ताल्लुकात खराब हो गए, हम अमरीका बहादुर की चाकरी पे लगे हुए हैं। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर मैं 2-4 बातें अपने इदारों को करना चाहता हूँ। बाकी बातें आपने सुन की सलीम इमरान खान से भी, उमर नवाज खान से भी, कमाल सलीम से भी। न मैं तरक्की पे और बात करता हूँ न किसी और चीज़ पे। ये गाय बगाए चीज़ें आपके सामने आती रहेंगी। हम ये समझते हैं पाकिस्तान में बसने वाले कि हम एक आज़ाद मुमलिकत के शरीक, मगर जो इस वक्त अदालती सलूक इस पाकिस्तान के अंदर चल रहा है वो किसी और बात की गवाही कर रहा है। हम अपने अदारों के जिम्मेदारों को ये आज कहना चाहते हैं कि आप अपनी पॉलिसियों पे नजरसानी करेंगे। हम रोते थे फलस्तीन के मुसलमानों के लिए, कश्मीर के मुसलमानों के लिए, और आज हमारा अपना ये हाल है कि इस पाकिस्तान के अंदर लोगों की इससे महफूज नहीं है, उनके बच्चे महफूज नहीं है, उनकी जायदादें महफूज नहीं है। आप कितनी गिरी हुई सतह पे आ गए कि अब आपने आम लोगों को टारगेट करना शुरू कर दिए। और भाई ये खैबर पख्तूनख्वा है,
میں اس آج پلیٹ فارم سے میں تمام سرکاری افسران کو یہ کہتا ہوں کہ آپ قانون کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے کام کریں. ہم پہ جو چارجز لگنے چاہیے لگائیں, مگر قانون کے دائرے کے اندر. آپ اگر قانون سے باہر جائیں گے تو پھر یاد رکھیں کہ بات ذاتیات پہ چلی جائے گی, اور جب بات ذاتیات پہ چلی جاتی ہے تو پھر وہ کہیں رکتی نہیں ہے. میں نہیں ہوں گا, میں مارا جاؤں گا تو پیچھے اور کھڑے ہیں, وہ مارے جائیں گے پیچھے اور کھڑے ہیں. ہم اداروں کی قدر کرتے ہیں, عزت کرتے ہیں, ڈرتے نہیں. اور ہم یہ بھی نہیں چاہتے کہ ہم اپنے خان کے کسی حکم کے خلاف چلیں. ہمارا خان اس ملک کی فوج سے بھی محبت کرتا تھا, اسے ہمیشہ پریز کرتا تھا. ہمارا خان اس ملک کے اداروں سے بھی محبت کرتا تھا, وہ چاہتا تھا کہ اس ملک کے ادارے مضبوط ہوں. مگر ہم ان اداروں کی مضبوطی ایک قانون اور قاعدے کے تحت چاہتے ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ لوگ ان سے خوف محسوس نہ کریں, ان سے محبت کریں. اگر جو پریکٹس یہ اس وقت کر رہے ہیں اور عام آدمی کو ٹارگٹ کر رہے ہیں تو پھر اس کا مطلب ہے یہ خوف کی فضا پیدا کر رہے ہیں اپنے ہی ملک میں, اپنے ہی لوگوں کے ساتھ. تو یاد رکھیں کہ خوف کی فضائیں پھر انقلابوں کو جنم دیتی ہیں. لوگوں کی اس میں جانیں ضرور جاتی ہیں مگر پھر انقلاب پیدا ہوتے ہیں. ہم آپ سے یہ دوبارہ کہتے ہیں کہ خدا کے لیے قانون کے دائرے کے اندر آپ کام کریں. ہمارے بارے میں اگر کوئی سب کچھ جانتا ہے تو ہم بھی انسانوں کے بارے میں سب کچھ جانتے ہیں. ہمیں اصلی نام بھی لوگوں کے پتہ ہیں, ان کی فیملیز کا بھی پتہ ہے, ان کے گاؤں کا بھی پتہ ہے. 9 مہینے ایسے ہی نہیں کرتے رہے, ہمیں نہ مجبور کریں. ہم چاہتے ہیں کہ ہم اس ملک کے اندر جمہوری طریقے سے سیاست کریں. جہاں تک ہمارا بات چلتے ہیں ہم وہاں تک اپنا کام کریں. ہم تھک جائیں گے, کوئی آگے اور جوان آئے گا وہ سفر کو آگے لے جائے گا. عمران خان نے ہماری تربیت امن کے تحت کی ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ جتنے جیلی کیسز پاکستان تحریک انصاف کے لیڈروں, سیکنڈ لیڈرشپ, تھرڈ ایئر لیڈرشپ, فورتھ ایئر اور عام کر دونوں تک, وہ ہم نے بڑی خوش اسلوبی کے ساتھ ہم نے سرنڈر کیا عدالتوں کو. میں ابھی بھی عدالتوں سے آ رہا ہوں. ایک کیس میں میری حاضری تھی, وہ کر کے میں پھر یہ آیا ہوں. میں اس لیے باتیں کر رہا ہوں کہ ادارے ہم سے, عوام سے, ان اداروں کے اندر ہمارے بچے, ہمارے بھتیجے, ہماری بیٹیاں ہیں, ہمارے بیٹے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اور ادارے ایک پیج پہ ہونے چاہیے. خوف کی فضا ہوگی یہ آئندہ آنے والے وقتوں میں. میری باتیں شاید کسی کو آج سمجھ آ رہی ہو نہ آ رہی ہو, آئندہ آنے والوں وقتوں میں سب کچھ سامنے آ جائے گا. ذاتیات میں نہ جائے. ڈی سی مانسرا, کیپٹن بلال, آپ وہ کام کریں جس کی قانون آپ کو اجازت دیتے ہیں. چاکری مت کریں آپ. اسی طرح ایس سی صاحبان ہیں, اے ڈی سی صاحبان ہیں, باقی گورنمنٹ کے اداروں کے لوگ ہیں. ہم آپ کی قدر کرتے ہیں, آپ کو پریز کرتے ہیں. آپ کے پاس جو مراحت ہیں وہ اس ملک کے غریب آدمی کے پیسوں پہ ہیں. آپ کیوں کسی کی باتیں سن کے اور کسی کے, میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں an illegal order is not to do ہے. غیر قانونی حکم ماننے کے لیے نہیں ہوتا. وہ ریفیوز کر دیں اس کو کہ یہ غیر قانونی ہے. اب بابر سلیم یا تحریک انصاف کا کوئی بھی کارکن کو غیر قانونی حرکت کرتے ہیں اسے گرفت میں لائیں, وہ خود سرنڈر کرے گا. مگر کسی اور کے پہلے کہنے میں لوگوں کے خلاف انتقامی کارروائیاں نہ کریں. یہ نفرت کی فریزیں بڑھتی جائیں گی. آج محبت کا میں حقیقتاً کہتا ہوں وہ عادت نہیں ہے جو محبت ہمیں تھی, اس کو ختم نہ کریں اور اس کو قائم رکھنے دیں. ہم آپ کے لیے بھی دعا گو ہیں. ہم اس پاکستان کے بچے ہیں, اس پاکستان کے شہری ہیں. ہمارا سب کچھ اس پاکستان کے اندر ہے, جس طرح عمران خان کا سب کچھ پاکستان کے اندر ہے.
हमारी कोई जायदादें बाहर नहीं है, खान की भी कोई जायदादें बाहर नहीं है। आप मैं पार्टी ने कहा आपने एक 10 साल कैद की सजा सुनाई, 14 साल कैद की सजा सुनाई पूरे पाकिस्तान में, चूंकि पार्टी का आर्डर था कि कोई बाहर नहीं आएगा। आप अपने इलेक्शन पे कंसंट्रेट करें, आप अपने वोट डालने पे कंसंट्रेट करें, अपनी माओ बहनों बच्चियों को कह के जाके वोट डालें। तो पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्रॉस था पाकिस्तान उस पर अमल दरामद की है। कल आपने कोई आदमी बाहर देखा है? नहीं, आज भी कोई आदमी बाहर नहीं है। हम अमन के साथ अपनी जद्दोजहद को जारी रखेंगे, हम इस तमाम जबर और सितम का मुकाबला करेंगे अमन के साथ। अल्लाह ये मेरी बातें कुछ ज़्यादा हो गई है, बस इस पे इसका यही इत्तेफा करता हूँ। आप सब भाइयों से दोस्तों से ये मेरी दरख्वास्त है कि अपनी फैमिलीज को, अपने इलाका को आप कन्विंस करें कि प्रॉपर टाइम पे पोलिंग स्टेशनों पे जाएं, अपने वोट कास्ट करें, अपनी फैमिली के वोट कास्ट कराएं और फिर इत्मीनान के साथ उन वोटों पे पैरा दें। जब तक फॉर्म 45 न ले लें, पोलिंग स्टेशन ना छोड़ें। और उसके बाद आपने उम्मीदवारों के दफ्तरों में नहीं जाना, जहाँ हमारा ये कंट्रोल रूम बनाएंगे काली चौराहा में, वहाँ हमने जगह करेंगे ये इंशाअल्लाह ताला हर आदमी अपने पोलिंग स्टेशनों से फारिग हो तो वहाँ पहुँच जाए इंशाअल्लाह ताला, वहाँ बैठ के हम वहाँ पैरा देंगे और वहाँ निगरानी करेंगे ताकि ये रिजल्ट दाएँ बाएँ न कर सके। अल्लाह इस अर्ज़ पाकिस्तान पे अपनी रहमतें करे और हम मुसलमानों पे और इस मुल्क में बसने वालों पे खुसूसी अपना रहम करे और अपना करम करे। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिंदाबाद।